नाज़रीन, एक तरफ पार्लियामेंट हाउस में साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की तस्वीरें उठाकर इंसाफ का कातिल के नारे लग रहे हैं। दूसरी जानब मौजूदा चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जो कि ऑडियो वीडियो और इतना सारा मवाद दो जजेस के हवाले से आने के बावजूद आज उनका गुस्से भरा लहजा और उनका ये कहना कि मैं किसी भी सूरत में अपने जजेस पर कोई हर्फ नहीं आने दूंगा और ऐसे ऑडियोज़ और वीडियोज़ की कोई हैसियत नहीं, ये हमारा मुस्तकबिल का मंजरनामा वाज़े कर रहा है। आज एक बगल बच चुका है जिसका अंजाम अगले चंद ही रोज़ में हो जाएगा, क्योंकि हुकूमत ये ठान चुकी है कि अगर जाना ही है तो क्यों ना शहीद बनकर जाया जाए, जिसमें थोड़ी बहुत हमारी इज्जत भी रह जाए और अवाम में हम कम अज़ कम और कुछ नहीं तो वोट मांगने जोगे हो सकें। लेकिन दूसरी जानब ये भी मुमकिन है कि आज जिस तरह राना सनाउल्लाह ने बड़े इजलास में कहा कि अगर चीफ जस्टिस साहब ये मुनासिब समझे तो अगले कल ही इसका रेफरेंस जो दायर हुआ है उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ करें और 10 दिन के अंदर अंदर ये चेक कर लें कि क्या वो रेफरेंस दुरुस्त है या गलत है। दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। जबकि दूसरी जानब जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल हैं, उन्होंने भी अपनी वाज़ेह डायरेक्शन दे दी है। उन्होंने एक किस्म का NRO दे दिया है। नाज़रीन, शायद चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल वो भूल गए जब वीडियो जज अरशद मलिक की आई और फौरी तौर पर उनको अपने ओहदे से बरतरफ कर दिया गया, हालांकि वो मियां नवाज शरीफ के खिलाफ फैसला दे चुके थे। अच्छा, उनका वाहद जुर्म ये था कि उन्होंने ये मान लिया कि मुझसे ये फैसला ज़बरदस्ती करवाया गया और वही ऑडियो बाहर आई थी जिसमें वो एतराफ़ कर रहे थे कि मुझे जानबूझकर मजबूर किया गया कि मैं मियां नवाज शरीफ के खिलाफ फैसला दूं। उसके फौरी बाद उनको हटा दिया गया। नाज़रीन, जस्टिस शौकत अजीज़ सदीकी ने एक वकला के एक कन्वेंशन में या वकला की एक तकरीब में उन्होंने बाकायदा तौर पर कुछ इदारों का नाम लेकर उन्होंने बबांगे दहल कहा कि मुझे इन फैसलों पर मियां नवाज शरीफ के खिलाफ फैसले लेने पर मजबूर किया गया। इस वजह से ये इसके रीज़न्स बिहाइंड उन्होंने तमाम की तमाम वाज़े तौर पर इदारों के हवाले से, इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से भी वाज़े तौर पर अपनी तकरीर में कहा, जिसके फ़ौरन बाद उनको भी अपने ओहदे से बरतरफ कर दिया गया और वो चंद ही रोज़ में, बल्कि उनको ये ऑफ़र आ चुकी थी कि आपको चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बना देते हैं, लेकिन आप ये फैसला करें। उन्होंने इस चीज़ से इनकार किया। नाज़रीन, ये वो चीज़ें हैं। और दूसरे नंबर पर जो बात मोहम्मद खान भट्टी, जो साबिक जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे हैं परवेज़ इलाही के, वज़ीर आला पंजाब के, उन्होंने वाज़े तौर पर कहा कि यहाँ पर जो अली अफजल शाही का उन्होंने नाम लिया, उनके जो ससुर हैं इस वक्त मौजूदा चीफ जस्टिस, उन्होंने बाकायदा उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया और कहा कि ये तमाम का तमाम मैनेज होता है और इसके बदले में मुबैना तौर पर उनको 12 अरब 13 अरब रुपए के पेपर प्रोजेक्ट, ये खाओ पियो प्रोग्राम एक किस्म का, उनको 12-13 अरब रुपए से नवाजा गया, सिर्फ इस शर्त पर कि वो लाहौर हाई कोर्ट को मैनेज करेंगे। और हमने अब तक देखा है तकरीबन 99% जो फैसले हैं लाहौर हाई कोर्ट में वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में ही आए। कोई भी इशू होता है लाहौर हाई कोर्ट लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट फौरी तौर पर एक बेंच बैठता है और बेंच जो है वो इमरान खान के हक में फैसला कर देता है। सुप्रीम कोर्ट में भी अगर उन्होंने बड़े वाज़े तौर पर राना सनाउल्लाह ने कहा कि अगर आप ये समझते हैं कि ये सब झूठ है तो जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी के दोनों बेटों के हवाले से पूछ लिया जाए कि आया ये स्टोरी सच है या झूठ है। लाहौर के वकील जो हैं इस हवाले से बता देंगे। नाज़रीन, सूरत हाल इंतहाई गंभीर से गंभीर होती जाएगी, लेकिन अब ये हुकूमत ने बिल्कुल मुसम्मम इरादा कर लिया है कि किसी भी सूरत में, ख़ास तौर पर अदलिया की ब्लैक मेलिंग में नहीं आना। नाज़रीन, इस वक्त बड़ा सुनहरा चांस मुस्लिम लीग नून और ये जो PDM हुकूमत है इनके पास ये है कि इस वक्त पूरी की पूरी इस्टेब्लिशमेंट, पूरी फ़ौज एक किस्म की इनकी पुश्त पर खड़ी हुई है और ये तमाम की तमाम जो ऑडियोज़ हैं, ये आपको भी पता है और मुझे भी पता है, सारी दुनिया जानती है कि ये ऑडियोज़ कैसे आ रही हैं, ये वीडियोज़ कैसे आ रही हैं, इसको लाने वाले कौन हैं। तो ये इस पर कोई अब ढकी छुपी बात नहीं रही। इस वक्त एक जंग है जो कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, वेरी फ्रेंकली स्पीकिंग नाज़रीन, वो हार जाएंगे। वो इसलिए हार जाएंगे क्योंकि उनके पास बहुत सारे, अभी बहुत कुछ हुकूमत वक्त के पास इनके एविडेंसेस, इनके फ़ाइलों की हद तक जो चीज़ें हैं वो उनके पास, हुकूमत के पास मौजूद हैं और आप किसी भी चीज़ को रूल आउट नहीं कर सकते, क्योंकि इस वक्त
یہ بھی سب سے بڑی بات ہے کہ اگر اس وقت چیف جسٹس عمر عطا بندیال ریفرنس سنتے ہیں تو ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ ریفرنس جو ہے ہر صورت میں بالکل ٹھیک ثابت ہوگا، اور جو جسٹس کم از کم مظاہر علی اکبر نقوی صاحب ہیں ان کو اپنے عہدے سے ہاتھ دھونا پڑے گا۔ ناظرین، ہونا تو یہ چاہیے تھا پچھلے، دیکھیں سب سے بڑی بات، جب پہلے میاں نواز شریف اور ان کے پارٹی یا دوسرے لیڈران پیپلز پارٹی یا باقی جماعتوں پر الزامات لگتے تھے تو یہی خان صاحب یا دوسرے لوگ یہ فرماتے تھے کہ جی یہ اپنا ان کے اوپر الزام لگ گیا تو یہ ثبوت پیش کرے، بارے ثبوت ان کے اوپر ہے۔ لیکن جب ان کے اوپر یہ ججز کے اوپر الزام لگ رہا ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ آپ ٹیرین جیڈ وائٹ کا کیس دیکھ لیں، آپ فارن فنڈنگ کا کیس دیکھ لیں، اس طرح کے ریمارکس آ رہے ہیں، ایسے لگ رہا ہے جیسے یہ سارے کا سارا کیا دھرا جی یہ بھی مسلم لیگ نون اور یہ پی ڈی ایم کی جماعتوں کا ہے۔ تو ناظرین، اب یہ آج سے باقاعدہ ایک یہ جو میں آپ پچھلے ہفتے کہا تھا کہ سیاسی طور پر ایک ہفتہ جو ایک ہنگامہ خیز کا آغاز، آج سے ایک نئی عدالتی جنگ کا بھی آغاز ہو گیا ہے۔ دوسری جانب عمران خان صاحب نے آج اپنے جو خطرے ہیں وہ اس کو بڑھاتے ہوئے، یہ کیسی بات ہے کہ آج سے جب ان کی حکومت ٹوٹی تھی تو اس وقت امریکن کانسپریسی سے لے کر آج پولیس کے 5 لوگوں پر ان کا ایک وہ ذہن جو ہے وہ آ کے ٹھہر گیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ پولیس کے 5 لوگ، موجودہ اسلام آباد آئی جی اور پنجاب کا آئی جی اور اس کے ساتھ 3 آدمی انہوں نے اور کہے ہیں، تو یہ لوگ جو ہیں میری جان کے درپے ہیں اور مجھے آج اور کل میں مرتضیٰ بھٹو کی طرح جو ہے قتل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ناظرین، صورتحال جو ہے وہ ساری کی ساری اس وقت ملک میں جو ایک عالم ہے وہ آپ یہ ذہن میں رکھ لیں کہ بہت جلد اس کا کوئی نہ کوئی حل تو، کوئی نہ کوئی فیصلہ تو سامنے آنا ہے۔ لیکن سب سے بڑی جو چیز ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو اس وقت موجودہ چیف جسٹس ہیں انہیں اپنے جو سب سے بڑی بات کہ جس طرح جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس آیا تھا تو ہر کام چھوڑ کر فوری طور پر پوری عدالت اس کے اوپر لگ گئی تھی، اور مقصد یہی تھا کہ کسی طرح سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو عہدے سے برطرف کروایا جائے اور ان کو، لیکن وہ کیسے آدمی تھے، انہوں نے سینہ تان کر وہ پورا لڑا، اور لڑنے کے بعد آخر کار وہ سرخرو ہوئے اور آج وہ اپنی سیٹ پر بیٹھے ہیں۔ تو یہی بات وہ دوسرے لوگ بھی اب کہہ رہے ہیں کہ جی اگر ریفرنس اگر غلط ثابت ہوتا ہے تو میرے خیال میں ان کو موقع ملنا چاہیے صفائی کا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی ہو سکتا ہے کہ وہ ٹھیک ہوں، جسٹس اعجاز الحسن ہو سکتا ہے ٹھیک ہوں، جسٹس امیر محمد بھٹی جو ہیں وہ ہو سکتا ہے کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہے وہ بالکل ٹھیک ہوں، علی افضل سعید صاحب بالکل بے گناہ ہوں، لیکن ان تمام چیزوں کی جو انویسٹیگیشن ہے، ان کی جو تحقیقات ہر حال میں ہونا لازمی ہے۔ ناظرین، یہ نہیں ہو سکتا کہ اتنے بڑے بڑے ایویڈنسز آ جائیں، اتنی بڑی بڑی آڈیو ویڈیوز آ جائیں اور یہ سارے لوگ اپنا وجود رکھتے ہیں، تو پھر کیوں نہ ان کے خلاف باقاعدہ طور پر اس کی تحقیقات کی جائیں، اور اگر دودھ کا دودھ پانی کا پانی اس میں کیا جائے، اور اگر کوئی بندہ بھی اس میں کلپریٹ ہے تو اس کو فوری طور پر اس کی سزا ملنی چاہیے۔ لیکن اگر یہ تمام کا تمام یہ سارا عمل کہا جا رہا ہے جی کہ یہ آڈیو ویڈیو جو ہیں یہ جی جعلی ہیں، عدالت ایسے کر دے گی، عدالت ویسے کر دے گی، تو بھائی عدالت یہ کیوں نہیں کر سکتی کہ جن پر الزام لگ رہا ہے ان کو فوری طور پر آپ ان کو برطرف نہ کریں، ان کو استعفیٰ مت لیں، لیکن کم از کم ان کی تحقیقات تو کریں۔ اگر وہ بالکل ٹھیک ہے تو آپ کی نگرانی میں یہ سارا کچھ ہوگا۔ ریفرنس جو دائر ہوا ہے اس میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال جو ہیں وہ خود جو ہیں وہ ہیڈ کے طور پر اس میں جو جسٹس ہیڈ کریں گے اس پوری ٹیم کو، تو میرے خیال میں سپریم جوڈیشل کونسل کو اس حوالے سے فوری طور پر میز لینے چاہیے۔ اور عمر عطا بندیال صاحب، یہ لڑائی بڑی مشکل ہوگی، یہ لڑائی اس لیے مشکل ہوگی کیونکہ آپ کی طرف طاقتور حلقوں کا جھکاؤ نہیں ہے۔ آپ کو بہت جلد یہ احساس ہو جائے گا کہ آپ انتہائی کمزور ترین پوزیشن پر کھڑے ہیں، کیونکہ جیسے جیسے اور آڈیو ٹیپس آتی جائیں گی، جیسے جیسے اور مواد ان ججز کے خلاف سامنے آتا جائے گا، یہ عدلیہ کے لیے بھی انتہائی تباہ کن اور نقصان دہ ہوگا۔ ناظرین، ہمارا ملک پہلے ہی بہت زیادہ اس وقت انارکی کی پوزیشن کا شکار ہے۔ ہمیں سیاسی طور پر ہم اس وقت انتہائی زیادہ جسے کہتے ہیں کہ بہت ہی زیادہ تمام تر وہ جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے نرغے میں آئے ہوئے ہیں، لیکن میں شروع دن سے یہ چاہتا تھا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے آپ کو چینج کریں۔ دیکھیں، ایک دن صرف اور صرف چیف منسٹر تھے وزیر اعلیٰ پنجاب، انہوں نے جب ایک دن صرف یہ کہا کہ جو پولیس کی طرف ہاتھ بڑھے گا وہ ہاتھ توڑ دیا جائے گا، آپ نے دیکھا کہ اسی دن عمران خان صاحب اس سے اگلے دن عدالت میں پیش ہوتے ہیں تو 3 گاڑیوں میں جاتے ہیں۔ تو پورے اپنے اگر وہ اسی رویے کو اپنا لیں، اپنے آپ کو قانون کے سامنے سرنڈر کر دیں،
तमाम लोग गिरफ्तार होते रहे हैं, तमाम लोगों ने जेलें भुगती हैं, तमाम लोगों ने झूठे केसेस भी भुगते हैं। अगर हम मान लेते हैं कि इमरान खान साहब के ऊपर तमाम के तमाम केसेस झूठे हैं, तो उन्हें फौरी तौर पर ये चाहिए कि वो पेश हों, अपने आप को कानून के रहमो करम पर छोड़ें। अगर वो सच्चे हैं तो मेरे ख्याल में दुनिया की कोई ताकत उन्हें बेगुनाह नहीं कर सकती। आज देखें, 4 साल के बाद भी या 6 साल के बाद भी मियां नवाज शरीफ पर अगर करप्शन साबित नहीं हुई तो इसका मतलब था कि वो ठीक थे। लेकिन अगर इमरान खान साहब भी ठीक हैं और इमरान खान साहब बिल्कुल सच्चे हैं, तो इमरान खान को किसी भी सूरत में कानून से इस तरह अपने आप को पीछे नहीं हटना चाहिए कानूनी तौर पर। और अपने आप को, अगर वो बेगुनाह हैं तो उन्हें हर सूरत में कानून का दरवाज़ा भी खटखटाना और हर सूरत में सरेंडर भी करना चाहिए। कल तक के लिए सरदार अमीन जतोई को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।